वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ इस्लाम। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए गए बेल आइकॉन बटन को दबाइए ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने के लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम फॉलो कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्ब शरली सदरी व यस्सरली अमरी वहलुल उक़दतिम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस्लाम में औरतों के हुकूक और ज़िम्मेदारियाँ का दूसरा भाग। पिछले भाग में हमने देखा इस्लाम में औरतों के हुकूक में स्पिरिचुअल राइट्स, इकोनॉमिकल राइट्स और सोशल राइट्स। आज हम देखेंगे एजुकेशनल राइट्स। लोगों का ये मानना और कहना है इस्लाम में औरतों को तालीम नहीं दी जाती, उन पर ज़्यादती की जाती है। ये बिल्कुल सरासर गलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद इस्लाम में औरत और मर्द दोनों को तालीम फ़र्ज की गई। कुरान में आयतों में लिखा, पढ़, अल्लाह के नाम से पढ़। इसका मतलब औरतों और मर्दों दोनों को तालीम फ़र्ज की गई। एक जीता जागता मिसाल हमारे लिए हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा है। वो इल्मुल फ़राइज़ यानी ज़मीन जायदाद का डिस्ट्रीब्यूशन का हल निकालती थी। सहाबी उनके पास आकर सारे सवाल पूछते थे और वो उनका हल बताती थी। ये एक फ्रैक्शन है, 1/3, 3/5, 7/11। ये एक कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्शन वाला सवाल है, लेकिन वह बड़ी सलाहियत और बड़े इत्मीनान से इनको हल कर लोगों तक ये सॉल्व कर देती थी। 36 सहाबा उनसे तालीम आफ्ताब हुए और उनको बड़ी अच्छी तरीक़ा से सब सवालों का हल निकाल देती थी। उनके भतीजे और भांजे भी यानी फूफी और खाला के रिश्ते के हिसाब से भी उन्हें बहुत अच्छी तरह से बैठाकर समझाती थी। वो दीन में भी माहिर थी और आलिम भी थी। इस तरह से देखा जाता है कि उनके तालीम आफ्ताब होने के बावजूद भी वह बड़ी सलाहियत से लोगों से पेश आती थी और अपनी तालीम को लोगों तक पहुंचाती थी। इससे ये साबित हो गया है कि इस्लाम में औरतों के लिए तालीम फ़र्ज की गई। उसके बाद हम देखते हैं कि कानूनी यानी लीगल राइट्स। कानूनी या लीगल राइट्स का मतलब है कि दोनों को बराबर का हक। पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले ऐसा नहीं था। मर्द की सज़ा औरत को दी जाती थी। मर्द कहता था मेरी जो भी सज़ा है औरत को मार दिया जाए। औरतों को हिस्सा भी आधा मिलता था या फिर नहीं मिलता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद औरत और मर्द को कानूनी तौर पर इक्वल राइट्स दिया गया। कुरान में आयत अन-नूर 24 में भी कहा गया कि अगर बिना गवाह के औरत पर मर्द इल्ज़ाम लगाता है, अगर वो साबित नहीं हुआ तो उसे 80 कोड़े मारे जाएं। सिर्फ गवाह नहीं लाने की वजह से 80 कोड़े मारे जाएं, ऐसा इस्लाम कहता है। अगर उसकी इज्जत पर हाथ डाला जाए तो इस्लाम कितनी बड़ी सज़ा देगा ये हम सोच सकते हैं। इस तरह से कानूनी तौर पर भी औरत और मर्द को इक्वल राइट्स दिया गया। जो सज़ा उसे मिलेगी वो सज़ा इसे भी मिलेगी। जो सज़ा औरत को मिलेगी वो सज़ा मर्द को भी मिलेगी। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं अगर किसी के वालिद इंतकाल कर जाते हैं, उसको संभालने वाला उसकी प्रॉपर्टी का हक बेटी को दिया जाता है। ये भी इल्मुल फ़राइज़ है, ये फरीज़ा है, देना चाहिए, लेकिन इस्लाम देता नहीं है। फिर भी इस पर हमें गौर करना चाहिए। फिर आता है हमारा पॉलिटिकल राइट्स। पॉलिटिकल राइट्स में मर्द जब शादी करता है, निकाह करता है, तो औरत को महर दिया जाता है। महर उसकी अपनी प्रॉपर्टी है। औरत चाहे जिसे भी दे, जिस तरह से इस्तेमाल करे,
یہ اسلام کہتا ہے کہ یہ عورت کا حق ہے۔ اس طرح سے یہ حق بھی مرد کی طرف سے عورت کو ادا کیا جاتا ہے۔ ملٹری رائٹس یعنی جہاد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اجازت کے ساتھ وہ جہاد میں بھی شامل ہوتی تھی، ملٹری میں بھی جوائن کرتی تھی۔ وہ جہاد میں جا کر زخمیوں کو پانی پلانا، زخمیوں کو مرہم لگانا، زخمیوں کی تیمارداری کرنا، جانوروں کے لیے کھانا بنانا، نرسنگ کرنا، ناک کٹ جائے تو اس کو جوڑنے کا کام کرنا، گھاؤ پر کھجور کے پتے جلا کر اس کی راکھ کو لگانا، یہ سب کرتی تھی۔ اس سے بھی ثابت ہو گیا کہ عورتیں جہاد میں بھی بھاگ لیتی تھی۔ اس طرح سے ہم نے دیکھا عورت کے حقوق اسلام میں بہت زیادہ ہے۔ ایڈوکیشن رائٹس، سوشل رائٹس، اکنامیکل رائٹس، ریلیجن رائٹس، پولیٹیکل رائٹس، ملٹری رائٹس، جب سماج میں جینے لائق جتنے رائٹس سے اسلام میں عورتوں کو اتنے رائٹس دیے گئے، تو یہ کیا کم رائٹس ہے ایک عورت کو جینے کے لیے؟ اس لیے قرآن میں صاف صاف کہا گیا جو مرد کو حق ہے وہ عورت کو بھی حق ہے۔ ہم نے شروع سے غور کیا دونوں بھاگ میں اسلام میں جتنا مرد کو حق دیا گیا اتنا عورت کو بھی حق دیا گیا۔ اس طرح سے یہ ثابت ہو گیا کہ عورتوں کے حقوق بھی مردوں کے حقوق جیسے ہیں۔ اب ہم حقوق کے ساتھ ساتھ عورت کی ذمہ داریوں پر بھی غور کریں۔ والدین کی بہت بڑی ذمہ داری ہے سماج میں۔ عورت کا سدھار سماج کا سدھار، سماج کا سدھار عورت کا سدھار۔ گھر میں عورت یعنی ماں کا رول سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے۔ باپ جو باہر سے کما کر لاتا ہے، تھک ہار کے آتا ہے، گھر میں عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے بال بچوں کی اچھی پرورش کرنا۔ ایک ماں کا حق ہوتا ہے، ایک عورت کا حق ہوتا ہے بچوں کو اچھی تعلیم دینا، اخلاق بنانا، اچھی تربیت دینا، ماحول میں اٹھنا بیٹھنا، دینی تعلیم دینا، 10 سال کے بعد اس پر زیادتی کرنا، نماز کے ساتھ اسے آگے بڑھانا، طور طریقے دین کے سکھانا، اسلام کے اندر رہ کر سارے کام کرنا، حدود کے اندر رہ کر سارے فضائل پورے کرنا، یہ ماں کا فرض ہے۔ آج کل کے والدین بچوں کے لیے بہت روتے ہیں۔ کیوں رو رہے ہیں؟ کس لیے رو رہے ہیں؟ اس لیے رو رہے ہیں کہ آپ کو جب نہیں رونا تھا تب تو آپ نے سارے آرام کی چیزیں دے دیے، اب جب ساری چیزیں اس سے معاوضہ ہو گئی، وہ اسے مل گیا، اب وہ پریشان کر رہا ہے تو آپ رو رہے ہیں۔ آپ نے تعلیم شروع سے اچھی دی ہوتی تو آج ہم پریشان نہیں ہوتے۔ آج ہمارا معاشرہ دوسروں کو انگلی اٹھاتا ہے، اپنے گھر کو نہیں دیکھتا۔ عورت کی ایک سب سے بڑی ذمہ داری ہے گھر کو پہلے سدھاریں، اپنے رشتہ داروں کو سدھاریں، اپنے اولاد کو سدھاریں، اپنے کنبے کو سدھاریں، تب جا کر اڑوس پڑوس کو سدھاریں۔ ہمارا معاشرہ اتنا گرتا چلا جا رہا ہے کیونکہ ہم دینی تعلیم بالکل تربیت نہیں دے پا رہے ہیں۔ بچوں کی تربیت ہی ہماری ایک اسلام کو آگے بڑھانے کے لیے بچوں کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ اس زمانے میں عورتیں لوگ بچوں کو جنگوں کے لیے تیار کرتی تھیں۔ آج ہمارا معاشرہ اتنا خراب ہو گیا ہے، ہم دینی تعلیم دینے سے پیچھے ہٹ جا رہے ہیں۔ آج ہم خود کے بچوں کو فارن بھیجنے کے لیے سوچتے ہیں اور دوسرے بچوں کو ہم مدرسے کی تعلیم دینے کی تربیت دیتے ہیں۔ اس لیے عورتوں کے لیے یہ ذمہ داریاں بنتی ہیں، انہیں اچھی تعلیم، بچوں کو اچھی تعلیم دیں، آگے بڑھائیں، ایمان میں رکھیں، اپنے حقوق کو پہچانیں اور ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے ایک خوبصورت اسلام تیار کریں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔